अस्सलाम वालेकुम, बोलीज़ में खुश आमदीद। मैं हूँ शर्जील अरशद और मैं हूँ महरूख शहरियार। हेडलाइंस आप मुलाहिजा कर चुके हैं। बुलेटिन का आगाज़ करेंगे। बड़ी खबर आपको देंगे। वज़ारत दिफा की जानिब से जारी बयान के मुताबिक लेफ्टिनेंट जनरल मोहम्मद आसिम मलिक को इंटर सर्विसेज इंटेलिजेंस का नया सरबराह तैनात कर दिया गया है। ATPM में लॉन्ग कोर्स से ताल्लुक़ रखने वाले लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मलिक 30 सितंबर से नई जिम्मेदारियां संभालेंगे। आपको बताते चलें कि वज़ारत दिफा की जानिब से जारी बयान के मुताबिक लेफ्टिनेंट जनरल मोहम्मद आसिम मलिक को इंटर सर्विसेज इंटेलिजेंस का नया सरबराह तैनात कर दिया गया है। 80 PM में लॉन्ग कोर्स से ताल्लुक़ रखने वाले लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मलिक 30 सितंबर से नई जिम्मेदारियां संभालेंगे। अपने नाज़रीन को ये बता दें कि आपको ये बताएं, एक बार फिर से इस हवाले से अपडेट कर रहे हैं। एक बड़ी अहम डेवलपमेंट सामने आई है। आपको ये बताएं कि 30 सितंबर को अपनी बाकायदा तौर पर जिम्मेदारियां संभालेंगे। बलूचिस्तान में इन्फेंट्री डिवीज़न भी रहे हैं। एजाज़ी शमशीर भी उन्होंने हासिल की है। शुरू से बेहतरीन सलाहियतों के मालिक रहे एक लाइक फाइक ऑफिसर इन्फेंट्री ब्रिगेड को भी कमांड कर चुके हैं। उनकी सलाहियतों को देखते हुए यकीनी तौर पर यह अहम ओहदा उनको दिया गया है। आर्मी चीफ के ओहदे के बाद अहम तरीन ओहदा, दूसरे नंबर पर हाई प्रोफाइल पावरफुल तरीन ओहदा है। बलोच रेजिमेंट से इनका ताल्लुक है। बलूचिस्तान और वजीरिस्तान में भी अपनी खिदमत अंजाम दे चुके हैं। जो सियासी जमात एक मरतबा रजिस्टर हो जाए उसे डीलिस्ट करने का इलेक्शन कमीशन को इख्तियार नहीं। PTI के मुताबिक उनके वोटर्स ने उनके आज़ाद अरकान को भी वोट पार्टी की वजह से दिया था। PTI कौमी असम्बली में मखसूस नशिस्तों की हकदार है। इलेक्शन कमीशन का फैसला आइन से मुतसादिम है। आपको बताएं कि पेशावर हाई कोर्ट के फैसले को कलअदम करार दिया गया है। सुप्रीम कोर्ट की अक्सरियती जजेस ने मखसूस नशिस्तों के केस का तफसीली फैसला जारी किया है। अदालत ने करार दिया कि इलेक्शन कमीशन फरवरी 2024 में अपना किरदार अदा करने में नाकाम रहा। 2 जजेस ने जिस तरह फैसले से इख्तिलाफ किया वो गैर शाइस्ता है। अदालत ने बल्ले के इंतखाबी निशान छीनने की कार्रवाई पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार कर दिया। अदालत ने मखसूस नशिस्तों से मुतालिक अक्सरियती फैसला उर्दू ज़बान में भी जारी करने का हुक्म दे दिया है। PTI कौमी असम्बली में मखसूस नशिस्तों की हकदार है। इलेक्शन कमीशन के 1 मार्च के फैसले की कोई कानूनी हैसियत नहीं। पेशावर हाई कोर्ट का फैसला कलअदम करार देते हैं। मखसूस नशिस्तों का केस, सुप्रीम कोर्ट का तफसीली फैसला, 70 सफ़ात पर मुश्तमिल फैसला, जस्टिस मंसूर अली शाह ने लिखा। अदालत ने करार दिया कि इलेक्शन में बड़ा स्टेक अवाम का होता है। PTI के मुताबिक PTI उम्मीदवार होने की वजह से इन्हें वोट दिया गया। इंतखाबी निशान न देना सियासी जमात के इलेक्शन लड़ने के कानून और आईनी हक को मुतासर नहीं कर सकता। आइन या कानून सियासी जमात को उम्मीदवार खड़ा करने से नहीं रोकता। इंतखाबी तनाज़ा बुनियादी तौर पर दीगर सिविल तनाज़ात से मुख्तलिफ होता है। आइन आवाम को अपना जमहूरी रास्ता अपनाने का इख्तियार देता है। इलेक्शन कमीशन मखसूस नशिस्तों पर PTI उम्मीदवार को नोटिफाई करे। PTI की केस में फरीक बनने की दरख्वास्त हमारे सामने मौजूद थी। अमूमी तौर पर फरीक बनने की दरख्वास्त पर पहले फैसला किया जाता है। अवाम की ख्वाहिश और जमहूरियत के लिए शफाफ इलेक्शन जरूरी है। अदालत ने मखसूस नशिस्तें अलॉट करने के लिए बनाई गई इंतखाबी रूल्स की शिक 94 भी कलअदम करार दे दी। करार दिया कि इलेक्शन कमीशन ने भी अपने हुक्मनामे में PTI के आईनी हुकूक वाज़े नहीं। मखसूस नशिस्तों के तफसीली फैसले में कहा गया है कि बदकिस्मती से इलेक्शन कमीशन आम इंतखाबात में अपनी जिम्मेदारियां निभाने में नाकाम रहा। इलेक्शन कमीशन मुल्क में जमहूरी अमल का जामिन और हुकूमत का चौथा सतून है। कमीशन को जमहूरी असूलों और इंतखाबी अमल की सालमियत को बरकरार रखना चाहिए और इस बात को यकीनी बनाना चाहिए कि इंतखाबात सही मानों में आवाम की मर्जी के आगाज़ करें। इस तरह कौम के जमहूरी ताने बाने को महफूज रखा जाए। बदकिस्मती से इस मामले के हालात बताते हैं कि इलेक्शन कमीशन 2024 के आम इंतखाबात में ये किरदार अदा करने में नाकाम रहा है। सुप्रीम कोर्ट के अक्सरियती जजेस ने मखसूस नशिस्तों के केस की तफसीली फैसले में 2 जजेस के इख्तिलाफी नोट पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार करते हुए कहा है कि जस्टिस अमीनुद्दीन खान और जस्टिस नईम अख्तर अफगान ने 12 जुलाई के अक्सरियती फैसले को आइन से मुतसादिम करार दिया। जिस अंदाज में 2 जजेस ने अक्सरियती फैसले पर इख्तिलाफ का इजहार किया वो मुनासिब नहीं। फैसले में कहा गया है कि जस्टिस अमीनुद्दीन और जस्टिस नईम अख्तर अफगान का अमल सुप्रीम कोर्ट के जजेस के मनसब के मनाफी है।
سپریم کورٹ کی جانب سے مخصوص نشستوں کے فیصلے پر ماہرین نے سخت تنقید کی ہے۔ بول نیوز سے گفتگو میں سینئر اینالسٹ اور اینکر ڈاکٹر دانش نے کہا کہ پاکستان کی تاریخ میں کوئی فیصلہ نہیں ملتا جو اس کی تائید کرے۔ الیکشن کمیشن آزاد ادارہ ہے، کسی کے ماتحت نہیں، تفصیلی فیصلہ آنے سے بری ذمہ نہیں ہو سکتے۔ علی رضا شاف نے کہا کہ سپریم کورٹ نے جلد بازی میں فیصلہ کیا اور اپنے اختیارات سے تجاوز کیا۔ الیکشن کمیشن اس کو چیلنج کرنے کی تیاری کر رہا ہے۔ احتشام الحق نے کہا کہ پارلیمنٹ جو فیصلہ کرتی ہے اس کو چیلنج نہیں کیا جا سکتا۔ اس کے باوجود یہ کہنا پڑے گا کہ فیصلے سے اندازہ ہو رہا ہے کہ سپریم کورٹ اختیارات سے تجاوز کر رہی ہے۔ جو 8 رکنی ترقی فیصلہ کیا تھا جو کہ انکانسٹیٹیوشنل ان لافل فیصلہ ہے، میں ایز اے طالب علم لا کے یہ سمجھتا ہوں وہ فیصلے کو دیکھ کے کہ وہ ری رائٹنگ آف دا کانسٹیٹیوشن ہے۔ اسپیکر نے بھی لکھ دیا ہے، حالانکہ الیکشن کمیشن ایک آزاد ادارہ ہے، وہ سپریم کورٹ کے انڈر نہیں آتا ہے۔ شاید یہ ایک کمزور فیصلہ ہے جس میں آئینی طور پر جو چیزیں ہیں ان کا سہارا بہت کم لیا گیا ہے۔ اگر آپ دیکھیں تو انہوں نے بس اپنے اختیارات کا تو استعمال کیا ہے، مطلب انہوں نے پی ٹی آئی کو بطور پارٹی کسی میں فٹ کرنے کے لیے آئین قانون نہیں بلکہ جسٹس کے کاز کے کھول نقل کر دی۔ یعنی راستہ جو ہے نا وہ تو اب لگتا ہے کہ کنفرنٹیشن کی طرف بھرپور طریقے سے جا رہے ہیں، لیکن ایک جو بڑا اسٹرانگ آرگومنٹ ہے الیکشن کمیشن کے حق میں جاتا ہے لاکھ ریزرویشن کے باوجود کہ الیکشن کمیشن معروف ایک انڈیپینڈنٹ کانسٹیٹیوشنل ادارہ ہے۔ تو بڑا واضح طور پہ اگر میں غلط نہیں ہوں تو آرٹیکل 99 ہے شاید، جو کہتا ہے کہ جی کوئی ادارہ چاہے وہ سپریم کورٹ ہے، چاہے وہ گورنمنٹ ہے، چاہے کوئی اور ادارہ ہے، وہ الیکشن کمیشن کے معاملات میں مداخلت نہیں کر سکتا۔ جبکہ دوسری جانب الیکشن کمیشن سپریم کورٹ کے فیصلے پر فوری عمل درآمد نہیں کر سکتا۔ قانونی ٹیم نے فیصلے کے خلاف سپریم کورٹ سے رجوع کرنے کی حتمی رائے دے دی ہے۔ الیکشن کمیشن نے اپنی تجاویز بھی سامنے رکھ دی۔ مخصوص نشستوں کی الاٹمنٹ کے معاملے پر الیکشن کمیشن کی قانونی ٹیم نے خدشات ظاہر کر دیے، مشورے دے دیے۔ ادارے کے قانونی ماہرین نے دو ٹوک کہا سپریم کورٹ کے فیصلے پر فی الحال فوری طور پر عمل درآمد نہیں کر سکتے، ایسا کیا تو سنگین قانونی پیچیدگیوں کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ مخصوص نشستوں سے متعلق قانونی ٹیم نے حتمی رائے تیار کر لی۔ ذرائع کے مطابق قانونی ٹیم نے خدشہ ظاہر کیا ہے کہ عمل درآمد سے الیکشن ترمیمی ایکٹ متاثر ہوگا تو دوسری جانب ایکٹ آف پارلیمنٹ کو بائی پاس کرنے سے توہین پارلیمنٹ کے مرتکب بھی ہو سکتے ہیں۔ قانونی ٹیم نے مشورہ دیا کہ صورتحال پر گائیڈ لائن کے لیے سپریم کورٹ سے دوبارہ رجوع کر کے حقائق سے آگاہی کی استدعا کی جائے۔ مخصوص نشستوں سے متعلق سپریم کورٹ کے فیصلے پر عمل درآمد کے حوالے سے الیکشن کمیشن کا 500 اجلاس جاری ہے۔ قانونی ٹیم کی جانب سے الیکشن کمیشن کو مختلف قانونی آپشن سے آگاہ کیا گیا۔ مزید تفصیلات جانتے نمائندہ بول نیوز فہد چودھری سے۔ فہد بتائیے گا، سپریم کورٹ کا جو مخصوص نشستوں سے متعلق تفصیلی فیصلہ بھی آ گیا ہے، اس پر اجلاس بھی جاری ہے، کیا غور کیا جا رہا ہے؟ جی بالکل، مخصوص نشستوں کے معاملے پر سپریم کورٹ کے فیصلے پر عمل درآمد کے حوالے سے آج الیکشن کمیشن کا مسلسل 5واں اجلاس ہو رہا ہے۔ چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ کی زیر صدارت اجلاس اس وقت جاری ہے، جس میں مخصوص نشستوں سے متعلق جو کنفیوژن پیدا ہوئی ہے اس کا جا رہا ہے۔ ذرائع کے مطابق الیکشن کمیشن کی قانونی ٹیم کی جانب سے آج پھر تفصیلی بریفنگ دی گئی ہے۔ مختلف آپشنز سامنے رکھے گئے ہیں الیکشن کمیشن کے کہ آیا اس معاملے پر آئندہ کا کیا لائحہ عمل ہو سکتا ہے۔ ایک آپشن تو ذرائع کے مطابق یہ ہے کہ سپریم کورٹ کے فیصلے پر جو ہے وہ منوعاً عمل درآمد کیا جائے، لیکن اس صورت میں پارلیمنٹ کی بے توقیری کا خدشہ ہے، کیونکہ اسپیکر قومی اسمبلی، اسپیکر پنجاب اسمبلی اور سندھ اسمبلی کے اسپیکر جو ہے وہ خطوط لکھ چکے ہیں الیکشن کمیشن کو کہ ترمیم شدہ الیکشن ایکٹ کے تحت مخصوص نشستیں تقسیم کی جائیں، جبکہ دوسری جانب سپریم کورٹ کا تفصیلی فیصلہ بھی جاری ہو گیا ہے اس معاملے پر، اور ذرائع کا کہنا ہے کہ اس تفصیلی فیصلے کی جو اٹیسٹڈ کاپی ہے وہ ابھی تک الیکشن کمیشن کو موصول نہیں ہوئی۔ تحریری شکل میں تفصیلی فیصلہ موصول ہونے کے بعد پھر اس پر بھی غور و خوض کیا جائے گا۔ قانونی ٹیم کی جانب سے بریفنگ دی جائے گی کہ آیا اس پر کس طرح سے عمل درآمد کیا جا سکتا ہے، اور کیا الیکشن کمیشن اس پوزیشن میں ہے کہ ریویو پیٹیشن اس حوالے سے دائر کرے الیکشن کمیشن میں مزید گائیڈنس کے لیے۔ بہرحال یہ اہم اجلاس اس وقت جاری ہے اور
इम्कान जाहिर किया जा रहा है कि कोई अहम फैसला जो है वो बहुत शुक्रिया आपका तफसील। सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी का इजलास आज शाम 4 बजे होगा। ज़राए बता रहे हैं कि इजलास के एजेंडे में आर्टिकल 63 फैसले पर नजरसानी शुदा दरख्वास्तों को समाअत के लिए मुकर्रर करना भी शामिल है। एजेंडे में मुबैना ऑडियो लीक्स केस से मुतालिक दरख्वास्तें भी शामिल की गई हैं, जबकि मुबैना ऑडियो लीक्स केस 1 साल से ज़ायद अरसे से ज़ेर इल्तवा है। सदारती ऑर्डिनेंस के बाद जस्टिस अमीनुद्दीन खान 3 रुकनी जजेस कमेटी का हिस्सा है। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फाइज ईसा और जस्टिस मंसूर अली शाह भी कमेटी के मेंबर्स हैं। पार्टी अली अमीन गंडापुर के साथ खड़ी है। हमने हमेशा जलसे के लिए NOC ली और लाहौर का जलसा भी मुकर्ररा वक्त पर ही ख़त्म किया। ये शराइत ही ऐसी रखते हैं कि जलसा ना हो सके। पेशावर में PTI चेयरमैन बैरिस्टर गौहर की मीडिया से गुफ्तगू। मजीद क्या कहा ये आपको सुनवाते हैं। बनता पूरा GT रोड बंद इंशाल्लाह ताला इंदा भी जलसे होंगे। अब इतवार वाले दिन भी इंशाल्लाह नेक्स्ट संडे को जलसा होगा मियांवाली में और बहुत बड़ा जलसा होगा। सीनियर की आदत जो पंजाब की और सिंध की थी, जो पहले से आए हुए थे, वो लोग पहुंच चुके थे। KPK से उनको बड़ा पड़ा होता है क्योंकि KPK से हमारे बहुत सारे वर्कर आ रहे होते हैं। पूरा मोटरवे बनता, पूरा GT रोड बनता। मैं खुद जब जलसे में पहुँच रहा था 4 घंटे तकरीबन मैं लाहौर के सड़कों पर घूमता रहा। जहाँ रोड बनता मैंने कोई सर्विस रोड ले लिया। दिस इज़ हाउ आई गॉट टू 10 बजे का मैं निकला था और मैं जलसे पे मौके पे पहुंच गया था। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर ने माफ़ी मांगने से इनकार कर दिया। कहा कि किसी का गुलाम नहीं जो माफ़ी मांगो, माफ़ी नहीं मांगूंगा। पहले वफाकी और पंजाब हुकूमत मुझसे माफ़ी मांगे। PTI और हुकूमत में मईशत और अमन व अमान बेहतर थे, जबकि बानी PTI को झूठे केसेस में गिरफ्तार किया गया। माफ़ी मांगने की बात आई तो फिर आप माफ़िया मांगते फिरेंगे। तहरीक इंसाफ आज़ाद अदलिया के साथ खड़ी है। जो जमातें गैर आइनी काम का हिस्सा बन रही हैं वो अच्छा नहीं कर रही। आपको बताएं कि रहनुमा मुस्लिम लीग नून बैरिस्टर दानियाल चौधरी ने कहा है कि बानी PTI को उन्होंने निशाने पर लिया और कहा कि बानी PTI से मुतालिक हकीम सईद की पेशगोई दुरुस्त साबित हो रही है। इस्राएली अखबार में कहा गया कि बानी PTI इसराइल का एजेंडा आगे ले जा सकते हैं। इजरायली अखबार की कड़ियाँ पाकिस्तान को कमज़ोर करने की साजिश से मिलती हैं। न्यूज़ कॉन्फ्रेंस में उनका कहना था कि सहूनी लॉबी को पाकिस्तान का एटमी ताकत बनना हजम नहीं हो रहा। CPEC को सबूताज करने की कोशिशें जारी हैं। खुद बरतानिया में इलेक्शन में पाकिस्तानी मेयर को सपोर्ट नहीं किया बल्कि जैक गोल्डस्मिथ को सपोर्ट किया। जब भी पाकिस्तान में स्टेबिलिटी आ रही हो हमारे मुल्क को कमजोर किया जाता है और इस आर्टिकल की कड़ियां मिलती हैं आपके उन लॉबियस्ट फर्म्स के साथ जो अमेरिका में हायर की गई इंडिया से, वो इसलिए कि पाकिस्तान को कमजोर किया जाए। और वो स्ट्रेटजी ये है कि पाकिस्तान को अगर कमजोर करना है तो इसके इदारों को कमजोर करो। इमरान खान और उनकी जमात इन यहूदियों लॉबिस्ट के हाथ में है, वही इनको चला रहे हैं। यही ज़ायनिस्ट सोच जो है ये चला रही है और यही पाकिस्तान को कमजोर कर रही है। उधर अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईमुर रहमान ने के इलेक्ट्रिक को माफिया करार दे दिया। कहा कि इस माफिया को लगाम डालना ज़रूरी हो गया है। जिस कंपनी ने ज़्यादा शेयर खरीदे हैं उस कंपनी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स भी ज़्यादा होने चाहिए। जो तजावीज़ एशिया पाक ने पेश की उन्हें सामने नहीं लाया जा रहा। पाकिस्तान में इस वक्त बिजली का बहरान है। सार्फिन पर भारी बिल मुसल्लत किए जा रहे हैं। जो बिजली बन नहीं रही, अवाम उसकी अदायगियाँ कर रही है। हाफिज नईमुर रहमान ने हुकूमत को टफ टाइम देने का इंदिया देते हुए कहा कि हुकूमत से मुआहदे की 45 दिन की मुद्दत आज मुकम्मल हो चुकी है। अब पहिया जाम हड़ताल करेंगे। कल मंसूरा में आइंदा के लाहे अमल का ऐलान करेंगे। मेजर शेयर्स खरीद लिए हैं, उस कंपनी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ज्यादा होने चाहिए और इजलास नहीं बुला रहे और जो तजावीज उस कंपनी की हैं वो सामने नहीं आ रही, जिसमें बिजली सस्ती करने की तजावीज भी शामिल है और बोसीदा प्लांट बंद करने और इसका बोझ आवाम से हटाने की तजावीज भी शामिल है। ये इतना काम भी नहीं कर रहे, बाकी तो आप छोड़ें। और इसी तरह से जो इन्होंने ये सारा जाकर कोर्ट में स्टे लिया हुआ है, कोर्ट ने भी स्टे दिया हुआ है। मैं कोर्ट से भी दरखास्त कर रहा हूँ कि भाई वो भी इस स्टे को खत्म करें। के इलेक्ट्रिक सिर्फ कराची के शहर के तनाजुर में न देखें, ये एक 3.5 करोड़ लोगों का शहर है जिसके 40 लाख से ज्यादा सारिफीन है। कराची 42% टोटल इनकम टैक्स में से 42% कराची देता है पूरे पाकिस्तान में। तो आप ये बताइए कि जब कराची के साथ आप ये सलूक करते हैं तो आप समझ लो पाकिस्तान के साथ ये सलूक करते हैं। इसलिए हम ये कह रहे हैं कि स्के इलेक्ट्रिक माफिया जो इस वक्त उनके कारपोरेट सेक्टर में चंद बड़े बैठे हुए हैं, जो फ्रॉड की बुनियाद पर बैठे हुए हैं, झूठ बोलते हैं पॉम से, ये व्हाइट कॉलर क्रिमिनल्स हैं, इनका तो फॉरेंसिक ऑडिट होगा, सब पकड़े जाएंगे।
IPPs کا مسئلہ پیچیدہ ہو چکا ہے. ماضی میں بجلی کی ضرورت کو مد نظر رکھتے ہوئے IPPs سے معاہدے نہیں کیے گئے, جس کا خمیازہ آج بھگتنا پڑ رہا ہے. سابق چیئرمین نیپرا ڈاکٹر گلفراز احمد کی بول کے مارننگ شو دنیا بول ہے میں گفتگو مزید کے کہا, آپ بھی سنیے. اس وقت کی سالمیت, پاکستان کی اکانومی, پاکستان کی خوشحالی کے لیے سب سے بڑا چیلنج یہ IPPs بنے ہوئے ہیں. اور اس میں جب تک آپ IPPs کے جڑ میں نہیں جائیں گے, کن کا انٹرسٹ تھا, کیوں اس وقت بجلی کی ضرورت کو اچھی طریقے سے دیکھ کر فیصلہ نہیں کیا گیا, بلکہ ایسے IPPs لگا لیے گئے جو تیار ہو گئے. اس کے بعد پتہ چلا کہ ہمارے پاس ٹرانسمیشن کی کیپیسٹی کم ہے, یا اس کی ڈیمانڈ کم ہے, یا اس کی قیمت اتنی زیادہ ہے کہ یہ بجلی استعمال نہیں ہو سکتی. یہ چیزیں جو ہیں, میں یہ بتاؤں گا آپ کو کہ جب تک آپ اس کا سد باب نہیں کریں گے, اس کی جڑ تک نہیں جائیں گے, تب تک آپ اس معاملے کو کنٹرول نہیں کر سکتے, اور ہماری معیشت کو یہ دباتی رہے گی بلکہ اٹھنے نہیں دے گی. ادھر ارکان سندھ اسمبلی نے بول نیوز کے پلیٹ فارم سے کراچی والوں کو بڑی خوشخبری سنا دی ہے. کہتے ہیں کہ جلد شہر قائد کے گھر گھر میں پانی نلکوں سے آیا کرے گا. ٹینکر سے پانی بھروانے کی ضرورت نہیں پڑے گی. عوامی نمائندوں نے کفیل احمد کو کن الفاظ میں یقین دہانی کرائی ہے, آپ کو دکھاتے ہیں. اپنے ناظرین کو بتا رہے ہیں کہ ارکان سندھ اسمبلی نے بڑا اعلان کر دیا ہے, اور یہ کہہ دیا گیا ہے کہ جلد شہر قائد کا جو ایک گھر ہے وہاں پر پانی نلکوں میں آیا کرے گا, جن گھروں میں ٹینکر سے بھی پانی آئے گا. کراچی میں ویسے تو بہت سے مسائل ہیں, تاہم اس کا بنیادی مسئلہ پانی کا ہے. جو نلکوں میں تو پانی دستیاب نہیں ہے, تاہم واٹر ٹینکر کے ذریعے پانی ضرور ملتا ہے, اور واٹر ٹینکر کراچی والوں کو خریدنا پڑتا ہے. اس حوالے سے اراکین اسمبلی کیا رہا ہے, آئیے ان سے جانتے ہیں. دیکھیں بھائی, کراچی کا بڑا شہر ہے, اس میں کوئی شک نہیں. اگر میں یہاں آپ کو کہوں گے ساری چیزیں اچھی ہے تو میں اس سے اتفاق نہیں کروں گا. سعید غنی بھائی نے بھی اس پہ کافی زیادہ سیریس ایشوز جو ہیں ان کو ٹیکل کرنے کا کہا ہے, اور انشاءاللہ کراچی کے پانی کا مسئلہ حل ہو جائے گا. نلکوں میں بھی آئے گا پانی, اور ٹینکر مافیا سے ہماری جان چھٹے گی. منسٹر صاحب کو کہتا ہوں, لوکل گورنمنٹ والے کو, کہ آپ ان کو ٹینکر مافیا کو کریں. میئر صاحب سے بھی میں بات کرتا ہوں, کیونکہ ہم چاہیں گے کہ کراچی کی جو بات ہے, سندھ کی جو بات ہے, ہمارا رسپانسبلٹی ہے کہ اس کی آواز ہم بنیں. کراچی میں رہنے کی حیثیت سے میں خود اس سچویشن کو فیس کرتی ہوں. ہماری حکومت اس کو اولین بنیادوں پہ دیکھ رہی ہے. انلیگل ہائیڈرنٹ تھے, ان کے خلاف ایکشن لیا تھا. لینا چاہیے کراچی کے عوام کو پانی نلکوں میں ملنا چاہیے, نہ کہ ٹینکر کے تھرو پانی ملنا چاہیے. حکومتی ارکان کا کہنا یہ ہے کہ واٹر ٹینکر مافیا سے بہت جلد جان چھڑا لی جائے گی, اور اس حوالے سے اقدامات کیے جا رہے ہیں. کیمرامین امجد شاہ کے ساتھ کفیل احمد, بول نیوز, کراچی. کھیلوں کے میدان سے خبر شامل کریں گے. پاکستان کرکٹ کی بہتری اور نئی حکمت عملی طے کرنے کے لیے PCB کا اسٹریٹجک کنیکشن کیمپ لاہور کے مقامی ہوٹل میں جاری ہے. کیمپ میں پاکستان کرکٹ بورڈ کے اعلیٰ افسران, کھلاڑی اور کوچز بھی شریک ہیں. چیئرمین PCB محسن نقوی ویڈیو لنک کے ذریعے شریک ہیں, جبکہ ایک روزہ سیشن کا بنیادی مقصد پاکستان کرکٹ کے مستقبل کے لیے واضح اور متفقہ ویژن قائم کرنا ہے. ICC ویمنز T20 ورلڈ کپ میں شرکت کے لیے قومی ٹیم فاطمہ سنہ کی قیادت میں دبئی پہنچ گئی ہے. ورلڈ کپ سے قبل قومی ٹیم اسکاٹ لینڈ اور بنگلہ دیش کے خلاف وارم اپ میچز کھیلے گی. پاکستان ٹیم آسٹریلیا, بھارت, نیوزی لینڈ اور سری لنکا کے خلاف گروپ اے میں شامل ہے. قومی ٹیم ایونٹ میں اپنا پہلا میچ 3 اکتوبر کو سری لنکا کے خلاف کھیلے گی. 6 اکتوبر کو روایتی حریف بھارت سے مقابلہ ہوگا. اور اب آپ کو یہ بتائیں کہ فیصل آباد میں جاری چیمپئنز ون ڈے کپ کے پلے آف لائن اپ مکمل ہو چکی ہے. مارکوس, پینتھرز, اسٹیلینز اور لائنز نے آخری 4 ٹیموں میں جگہ بنا لی ہے. منگل کو کھیلے جانے والے کوالیفائی میں مارکوس کا مقابلہ پینتھرز سے ہوگا, جبکہ ایلیمینیٹر 1 میں اسٹیلینز اور لائنز ٹکرائیں گے. فاتح ٹیم فائنل تک رسائی کے لیے کوالیفائی ہارنے والی ٹیم سے مقابلہ کرے گی, جبکہ ایونٹ کا فائنل 29 ستمبر کو کھیلا جائے گا. اور سعودی عرب کا قومی دن منانے کے لیے بھرپور جوش و خروش ہے. سعودی عرب آج اپنا 94واں یوم حب الوطنی منا رہا ہے. قومی دن کی مناسبت سے عمارتوں کو خوبصورتی سے سجا دیا گیا, جبکہ اہم شاہراہوں پر قومی پرچموں کی بہار ہے. ایئر شو کا اہتمام بھی کیا گیا ہے. اور اب آپ کو بتائیں کہ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی نے سعودی عرب کے سفیر نواف بن سعید احمد المالکی سے اسلام آباد میں ملاقات کی ہے. وزیر داخلہ نے سعودی عرب کے قومی دن کے موقع پر سعودی سفیر کو مبارکباد پیش کی ہے. اس کے ساتھ ساتھ محسن نقوی نے سعودی عرب کے شاہی خاندان اور عوام کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار کیا ہے. محسن نقوی کا کہنا تھا کہ سعودی عرب نے ہر مشکل گھڑی میں پاکستان کا پورا ساتھ دیا ہے. سعودی سفیر نے کہا کہ پاکستان کے ساتھ برادرانہ تعلقات کو انتہائی اہمیت دیتے ہیں. اور خبروں کے آخر میں آپ کو بتائیں کہ ایکشن اور ایڈونچر کو ملے گا نیا نام. اداکار ڈیوائن جان نئی فلم میں جلوہ گر ہو رہی ہیں.
न्यूज़ बुलेटिन से फिल वक्त के लिए इतना ही। मजीद खबरों अपडेट्स के लिए आप देखते रहिए बोझ न्यूज़। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।